अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, 5वें दिन आज व्लॉग कर रहा हूं क्योंकि तैयब बलोच के साथ मुलाकात हो गई है। 5 दिन इसलिए नहीं कर सका था, एक तो मेरी अपनी तबीयत ख़राब हो गई थी अचानक, अल्लाह करम करे, सबको अल्लाह सेहत दे, और अब बेहतर हूं। दूसरा, ईद की छुट्टियां भी थी, फिर मेहमान यार दोस्त ईद की वजह से निकलते हैं बाहर आउटिंग पे, तो उनमें भी मसरूफियत थी। तो आज तैयब मिल गए हैं। ख़बर आज तैयब के पास है, मेरे पास ख़बर नहीं थी, इसीलिए व्लॉग भी नहीं कर रहा था। और व्लॉग तैयब होता है कंसंट्रेट करने से। जब बंदा बैठता है, ख़बरें पढ़ता है, फिर कड़ियाँ कड़ियों से मिलाता है, आधा घंटा अकेले बैठेगा। जब बंदा मेहमानों में मसरूफ़ होगा, किसी और काम में मसरूफ़ होगा, कहाँ से व्लॉग के लिए ज़हन बनेगा। तो इसलिए व्लॉग में नहीं कर पा रहा था। ख़बर तैयब के पास ये है कि एक तो आज इमरान खान आए थे तोशाखाना केस में नेब में पेश हुए थे। दूसरा, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आज रिलीफ दिया है, आज फिर इमरान खान की सहूलतकारी की है। तीसरा, हाई कोर्ट से 2-3 खबरें हैं। तीसरा जो है, अब्दुर्रज़ाक शर एडवोकेट जो शहीद हुए थे क्वेटा में, उनके केस की समाअत थी सुप्रीम कोर्ट में। अब ये 3-4 खबरें हैं और ये इन खबरों की तफसील जो है वो भी तैयब के साथ डिस्कस करेंगे और तज्जिया भी करेंगे। तैयब, इंट्रो मेरा ख्याल है इतना ही काफ़ी है। खबर क्योंकि मेरे पास नहीं है, आपके पास है, तो आप हमारे व्यूअर्स को बताएं कि पहले तो अब्दुर्रज़ाक से शुरू करें, ठीक है, और फिर इमरान खान पे आते हैं, तोशाखाना केस पे और हाई कोर्ट पे। अब्दुर्रज़ाक के केस में क्या हुआ सुप्रीम कोर्ट में? दरअसल अब्दुर्रज़ाक शर, जिसको जो है 6 जून को क्वेटा में सिविल अस्पताल के सामने जब वो हाई कोर्ट जा रहे थे 9:20 पर मोटरसाइकिल सवारों ने जो है बेहमाना तरीके से फायर करके, अंधाधुंध फायरिंग करके कत्ल कर दिया था। उसके कत्ल की जो अदा एफआईआर है वो उनके वर्सा ने और ख़ासकर उसके बेटे ने, ये डेरा मुराद जमाली से था बेसिकली, शर साहब हमारे बलोच थे, तो किसी दौर में पीटीआई में भी शामिल रही है, तो उन्होंने जो है इमरान खान के खिलाफ दर्ज कराई है। अब वजह उसमें ये है कि शर साहब ने जो है ना, वो सानिया 9 मई के बाद और बाकी की जो सूरत हाल है इमरान खान की, उन सारी चीज़ों को उन्होंने तज्जिया और एनालिसिस करके उन्होंने बलूचिस्तान हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की थी कि आर्टिकल 6 की कार्रवाई की जाए, इमरान खान के खिलाफ गद्दारी का मुकदमा चलाया जाए। अब समाअत, पटिशन भी उसकी समाअत के लिए लग गई, मुकर्रर हो गई, लेकिन एक दिन पहले वो हाई कोर्ट जा रहे थे, वकील थे, डेली जाते हैं, तो 9:20 पे रास्ते में उनको बेमाना तरीके से कत्ल कर दिया गया। तो साफ ज़ाहिर है कि उसका मुद्दा जो है वो इमरान खान पे आया। उसके वारिस ने, अब वारिस तो सबसे बड़ा वो होता है, उसको जिसको पे शक होता है वही एफआईआर वही कराते हैं, तो उसमें इमरान खान को नॉमिनेट किया। तो यूं इमरान खान जो है वो बलूचिस्तान पुलिस को मतलूब है उस केस के अंदर। और फिर हाई कोर्ट बलूचिस्तान से भी इन्होंने रजू किया, तो बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने जो है वो खान साहब को कहा कि भाई आप हमारे पास आ गए हो, पहले आप जाओ तफ्तीश में, ठीक है, जो आप एलिगेशन है पुलिस में अपना ट्रायल फेस करो। हमेशा कत्ल में यही होता है, पहले पुलिस के पास जाते हैं, पुलिस पकड़ती है या आपसे तफ्तीश करती है, तहकीक करती है, तो जेआईटी बनी हुई है कि जेआईटी में जाओ। अब ये तो अनोखा लाडला खेलन को मांगे चांद वाली बात है। ये तो यही समझता है कि बंदियालवी कोर्ट अभी तक भी है और सासुमा का जुरिस्प्रूडेंस अप्लाई कर रहा है, तो मेरी अदालती सहूलतकारी होगी, तो ये सहूलतकारी के लिए सुप्रीम कोर्ट से रजू करता है, ठीक है, और सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर की जाती है। वो दरख्वास्त समाज के लिए नहीं लग रही होती, अर्ली हेयरिंग की भी एप्लीकेशन होती है, लेकिन कल अदा एक अनोखी चीज़ होती है हमारे सामने। कल इमरान खान की जानिब से एक दरख्वास्त दायर की जाती है अर्ली हेयरिंग की, उसमें मुतफरक दरख्वास्त बलूचिस्तान हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ, ठीक है। अब उसमें इस्तदा की जाती है कि भाई 3 इस्तदाएँ थी कि एक तो वो जो अब्दुर्रज़ाक शर का एफआईआर है जो इमरान खान के खिलाफ कटा, उसमें उसको कल अदम करार दिया जाए, एफआईआर को ही खत्म कर दिया जाए। दूसरा जो कार्रवाई हाई कोर्ट में दरखास्त थी न, इस्लाम सुप्रीम कोर्ट में, ओके, बलूचिस्तान में मैं जा नहीं सकता, ये वो सारा कुछ। दूसरा ये है कि मेरी जिंदगी को खतरात है, मैं बलूचिस्तान गया तो वो मारा जा सकता हूँ, कुछ भी हो सकता है। तो वो आपके सामने जो बाल्टियां पहन के कोर्ट्स में पेश होता है, तो वो जुर्रतमंदी तो उसकी इतनी है, वो क्वेटा बलूचिस्तान, ठीक है। तो उसने कहा कि मेरी जान को खतरा है, मैं वहां पे नहीं जा सकता, तो मेरा इधर ही
ट्रायल किया जाए, और साथ उसने इस्तेदाद थी कि वो कार्रवाई बलूचिस्तान में मेरे खिलाफ जो चल इमरान रही है, खान चाहे तो बनी जमान पार्क में ट्रायल अदालत सुप्रीम कोर्ट लग सकती है। उसके लिए कहीं भी लग सकती है, लेकिन अब वो दौर अनका हो गए हैं। वो दौर गया जब फाख्ता, हाँ, वो हाँ। खलील मियाँ फाख्ता उड़ाया करते थे। हाँ, ठीक है। तो अब तीसरा इसका ये था कि कार्रवाई रोकी जाए, तीसरा इसका ये था कि भी गिरफ्तारी से रोका जाए, इस बलूचिस्तान पुलिस को गिरफ्तार मुझे ना करने दिया। जो ये तीन इस्तदाएं की हुई थी, तो कल इसने वही दरख्वास्त दायर की थी कि मुतफरक दरख्वास्त कि आज समाअत के लिए मुकर्रर की जाए, क्योंकि आज वो बलूचिस्तान वाले मैटर में, अब्दुल रज़ाक शहर वाले में, उसकी जो जमानत थी, बेल थी, वो पूरी हो रही थी, तो उसको खदशा था कि मैं गिरफ्तार हो जाऊं। तो उसने सुप्रीम कोर्ट में कल दरख्वास्त दायर की, और सुप्रीम कोर्ट में क्या होता है कि फौरी उसको बेंच में मुकर्रर कर दिया, जस्टिस इजाज उल एहसन और जस्टिस आयशा मलिक के बेंच में, अच्छा, चीफ जस्टिस ने। अब सुप्रीम कोर्ट में छुट्टियां हैं, 2 बेंच अवेलेबल हैं, एक चीफ तो जस्टिस। ये बेंच भी तो काजी के मुताबिक अदालत नहीं होगा ना, काजी काजी के के मौक़िफ़ के मुताबिक। काजी के मौक़िफ़ के मुताबिक और बाकी जजेस के मुताबिक तो ये जो उसके इंडिपेंडेंट ये जजेस हैं। अदालत नहीं है ये भी बेंच। लेकिन बात ये है कि ये बेंच जो था, ये तो ईमानदार बेंच है वैसे, इजाज उल एहसन। हाँ, जाहिर है, सही है। इजाज़त है। तो आज आपको बड़ा अचंभा होगा, हैरत भी होगी। हाँ, आज जब समाअत हुई ना, तो ये जो 3 इस्तदाएं मैंने बताई हैं, इसी पे उनके वकील सरदार लतीफ़ खान खोसा दलाल दे रहे थे, कहते मिन्नत तमन्ना तरला ये वो, ठीक है, मेहरबानी करें, खान साहब हैं, वजीर आजम रहे हैं, साहब गिरफ्तार हो जाएंगे, बलूचिस्तान पुलिस को रोको, कल दम करार दो, कोई तो रिलीफ दे दो। उन्होंने कहा हमारे हाथ खड़े हैं। अदालत ने कहा, एजाजुल हसन ने कहा, उसका जो एग्जैक्ट वर्ड था ना, वो ये था, मतलब हाथ खड़े ना, उसका मतलब ये निकला, मतलब ये था, लेकिन एग्जैक्ट वर्ड मैं बता रहा हूँ कि हम हैंडीकैप हैं, ये एक वर्ड यूज होता है कि हमारे हाथ बंधे हुए हैं, ये जो हम ट्रांसलेट करेंगे कि हमारे हाथ बंधे हुए हैं। अब बंधे क्यों हुए हैं, उसमें टेक्निकल अदा रीजन है। टेक्निकल माजूर नहीं कहते, वो तो मजूर, मतलब हम हाँ, मजूर हैं, ठीक है। समझ गए, मैं हाँ, बंधे हुए बस हैं, हम मजबूर हैं, माजूर हैं। बात ये कि बंधे हुए हैं हाथ, ठीक है ना। ठीक है। जब हाथ बांध दिए जाएं तो आप वही मजदूरों वाली कैफियत हो ठीक जाती है ना, हाथ बंधे हुए हैं। हाथ बंधे हुए हैं। तो अब उसमें टेक्निकल रीजन है अदा कि हाई कोर्ट के अंदर, हाई कोर्ट का अगर डिवीजन बेंच का फैसला हो, हाई कोर्ट का डिवीजन बेंच का 2 जजेस का फैसला हो, तो सुप्रीम कोर्ट के 3 जजेस उसको आगे पीछे कर सकते हैं, कलअदम करार दे सकते हैं, नहीं, 2 जजेस नहीं कर सकते। ये हाँ ठीक है, लेकिन ये इन्होंने क्यों कहा कि हम हमारे हाथ बंधे हुए हैं, हम हैंडीकैप है, मतलब हम नहीं कर सकते, कोई इसमें कुछ भी नहीं कर सकते। वो वजह ये बता रहा हूँ कि हाई कोर्ट के डिवीजन बेंच का फैसला था, बलूचिस्तान हाई कोर्ट के 2 जजेस का फैसला था। ठीक है। अब बलूचिस्तान हाई कोर्ट के 2 जजेस के फैसले को सुप्रीम कोर्ट के 2 जजेस नहीं उल्टा नहीं कर सकते टेक्निकली। उसके लिए 3 रुकनी बेंच होगा या लार्जर होगा, ठीक है ना। 3 मोस्टली हाई कोर्ट के से जो मैटर आते हैं तो वो 3 रुकनी बेंच सुनता है ना, ठीक है। तो ये 2 रुकनी बेंच था। हाँ। तो इस वजह से हाथ बंधे हुए थे। ओके, ये टेक्निकल भाई हम नहीं कर सकते। अच्छा, आप फिर लतीफ खोजा बार बार मिन्नत तरले कर रहे, हाँ। तो इजाज उल एहसन का माइंड बन गया, बाबा रिलीफ दे दें। अच्छा, हाँ, माइंड बना उसका, नजर आ रहा था। अब उसने आयशा मलिक की तरफ देखा कि भाई ये मिन्नत सजमाजत कर रहा है, चलो कुछ तो इसको दे दे, खाली ना जाए हमारे अदालत से। उसने यूं किया, नहीं, किसने? आयशा मलिक, अच्छा, जस्टिस आयशा ने। ओके। तो अब वो इजाज उल एहसन भी हैरान और परेशान, उसको दिल पे पत्थर रखना पड़ा। हाँ, पत्थर रखना पड़ा ना। हाँ, वो जो सहूलतकारी नोटिस लेता था, बड़ी सारा हिम्मत की है मैडम ने हिम्मत की और पत्थर रखना पड़ा। कोसा को कहता है भाई हमारे हाथ बंधे हुए हैं, हम अब कुछ नहीं कर सकते। अब बात ये है कि आयशा मलिक ने इनकार कर दिया। मेन खबर, मेन मुद्दा ये है। अब आयशा मलिक के खिलाफ अगर ये चला जाता जस्टिस इजाज उल एहसन, मतलब है, तो वो बेंच फिर एक एक का फैसला वारती नहीं था। एक जज उधर हो जाता, एक जज उधर हो जाता, वारती नहीं था, फैसला बराबर हो गया, टाई हो गया मैच, ठीक है। तो उसमें फिर इजाजुल एहसन को भी समझ आ गई कि ऑलरेडी मेरे बारे में तासुर जो है इमरानदार जज का है, और ये सारा कुछ मोहम्मद खान भट्टी परवेज इलाही वाला के ये मैनेज्ड है, और ये सारा कुछ वो
تو وہ زبان خلق کو نکارہ خدا سمجھو، تو خلق بھی یہی کہتی رہی. تو اس پہ پھر اس نے کہا کہ اگر میں اکیلا چلا جاؤں گا عمران خان کو سہولت کاری میں یا اس کو فیور دینے کے لیے تو میرا بھی تو ککھ نہیں بچے گا. تو اس نے بھی عزت بچائی. تو یوں آج عمران خان خالی لوٹا سپریم کورٹ سے، کوئی پہلی اس کو دفعہ، ریلیف نہیں ملا. تقریباً پہلی دفعہ. ہاں آگے سنیں تو وہ کہتا ہے جی اجاز الحسن کہتا ہے کہ بھئی یہ دو رکنی بینچ ہے، ہم کچھ نہیں کر وہ سکتے. کیسے وہ شعر کیسا ہے کہ بڑے آبرو ہو کے نکلے تیرے کوچے سے، بڑے بے آبرو ہو کے بڑے تیرے بے آبرو کوچے ہو سے ہم کے، نکلے، ہاں۔ ٹھیک ہے نا، اس ٹائپ کا. ہاں۔ تو بہرحال یہ بھی بے آبرو ہو کے نکلا ضرور، اور اجاز الحسن کو بھی دل پہ پتھر باندھنے پڑے. اور لیکن بات یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ لارجر بینچ کی آپ اپلیکیشن دے دو چیف جسٹس کو. ہاں۔ تو وہ لارجر بینچ بنائے گا، چیف جسٹس بنا سکتا ہے، وہ لارجر بینچ بنائے. تو اس نے کہا آپ معاملہ ریفر کر دیں چیف جسٹس کو. اس نے کہا ہم ریفر نہیں کریں گے، آپ اپلیکیشن دے دو. تو اس نے کہا بھئی اب وہ کہتا ہے، کھوسا کہتا ہے اب تو ہم چیف جسٹس سے چیمبر میں ملنے جاتے ہیں تو میڈیا خبر چلا دیتا ہے کہ چیف جسٹس سے ملنے چلے گئے اور عمران خان کی سہولت ویڈیو بنا دیتا ہے، ویڈیو بنا دیتا ہے، خبر چل جاتی ہے. اور پھر تو اعتزاز چودھری اعتزاز سے سوال بھی کر دیتا ہے کہ بھئی آپ بطور درخواست گزار ملنے کیوں گئے تھے. ہاں۔ یہاں پہ سپریم کورٹ میں ہم نے دیکھا کہ ایک درخواست گزار نے جج کو اپروچ کرنے کی کوشش کی تو اس پہ لاکھ روپے جرمانہ ہو گیا. آپ پہ کیوں نہیں، آپ کیا تو فیسیلیٹیشن ہو رہی ہے. تو اب یہ چیزیں تو ہم نے پھر راستے بند کر دیے تھے نا. تو اس پہ اجاز الحسن ان کو راستہ دے رہے ہیں کہ یہ بلوچستان حکومت کا وکیل کھڑا ہے، اس کو بھی ساتھ لے جائیں تو وہ متوازی ہو جائے گا، بیلنس ہو جائے گا. بھئی آپ اکیلے نہیں گئے. تو بہرحال وہ پھر لطیف کھوسا نے شاید کوشش بھی کی لیکن ہم نے دیکھا کہ وہ ناکام و مراد چلا گیا کورٹ سے. اوکے، نامراد ہو گئے، نامراد ہو کے خالی ہاتھ عمران خان. تو یوں آج سپریم کورٹ سے زیادہ خبر تو یہی ہے کہ عمران دار ججز نے ہاتھ کھڑے کر دیے اور چل، عمران اب خان کو آتے- ریلیف نہیں ملا. اب آتے ہیں نیب پیشی میں، اب عمران خان کی نیب میں پیشی اور ہائی کورٹ. اس میں ہم دیکھتے ہیں، لیکن پہلے ہائی کورٹ میں بت دکھاؤں. آج ہائی کورٹ میں ہم یہ سپریم کورٹ میں ہی کھڑے ہوئے تھے تو یہ ہائی کورٹ میں توشہ خانہ کا کیس جو ہے نا، اس کا فیصلہ محفوظ تھا. آج عامر فروق کیانی نے، جسٹس عامر فروق ہے نا، جسٹس عامر فروق نے اس کا فیصلہ سنانا تھا، چیف جسٹس جو ہے. اب ایک دن پہلے عمران خان نے کہا ہوا ہے کہ عامر فروق کے بارے میں کہ مجھے اس پر اعتماد نہیں ہے. آج ہوا کیا ہے کہ انہوں نے آئے اور انہوں نے کہا الاؤڈ، پٹیشن عمران خان کی الاؤڈ. اب الاؤڈ کو ہمارے کچھ رپورٹرز نے جو اسلام آباد ہائی کورٹ کرتے ہیں انہوں نے کسی اور زمرے میں لیا، اور پھر عمران خان کے وکیل جو ہے وہ تو جوش میں اس نے فوراً، گور ہے عمران خان کا، اعتزاز احسن کا جونیئر تھا، اس نے عمران خان کو فون کھڑکا دیا، خان صاحب عامر فروق کیانی نے ہمیں ریلیف دے دیا. سٹوری سنا رہا ہوں حقیقت. خان صاحب توشہ خانہ اڑ گیا، یہ توشہ خانہ کیس ختم کر دیا اور ہماری درخواستیں تسلیم ایکسیپٹ کر لیں، ہمیں ریلیف مل گیا. اب یہ ساری چیزیں ہو گئی تو اب رپورٹرز نے بھی سنا کہ یہ وکیل یہ کہہ رہا ہے تو وہ خبر چل گئی کہ بھئی یہ توشہ خانہ کی پروسیڈنگ اسلام آباد ہائی کورٹ نے روک دی، معطل کر دی، ختم کر دیا، کیس ختم کر دیا، عمران خان کی درخواستیں منظور کر لی. اچھا اب میرے پاس یہ خبر آئی، سپریم کورٹ میں کھڑا ہوا تھا، میرے بھی طوطے اڑ گئے، سب کے طوطے اڑ گئے، خود خان کے بھی یہ کیا ہوا؟ خود خان کے بھی طوطے اڑ گئے. کل میں کہہ رہا ہوں کہ یہ جج جو ہے مجھے اس پر اعتماد نہیں ہے، آج تو مجھے اتنا فیسیلیٹیٹ کر رہا ہے. بعد میں ریٹرن آرڈر آتا ہے تو اس میں اس نے کہا کہ بابا ٹرائل کورٹ میں جاؤ. ٹرائل کورٹ کو کہتے ٹائم لائن دی ہے کہ بابا آپ جلدی فیصلہ کر کے فیصلہ کرو اس کا. تو وہ کیس تو ختم نہ ہوا، وہی ٹرائل کورٹ میں واپس چلا گیا، الٹا ہو گیا. تو میں اس کو یوں پرسو کر رہا ہوں کہ عامر فروق نے، اب ہوا ایونٹ بیسڈ، رپورٹنگ غلط ہوئی، میں جج غلط نہیں تھا، رپورٹ غلط ہوا، لیکن اس کو ہم عوام کو سمجھانے کے لیے کہ سجی دکھاتے کبھی ماری گئی. جو سپریم کورٹ سے جس طرح ہوا ہے ادھر بھی وہی کام ہوا ہے تقریباً مایوسی. مایوسی، کچھ نہیں ملا. باقی تقریباً 16 مقدمات تھے عمران خان کے خلاف. جوڈیشل کمپلیکس میں جو ہے نا وہ عمران خان کی عدالت لگی. اس نے درخواست دی تھی کمشنر کو کہ میں نے پیش ہونا ہے، میرے خلاف یہی اسلام آباد میں تھانہ 10 مقدمات ہیں اور تقریباً نیئر اباؤٹ 16 مقدمات تھے. اس میں ضمانتوں کے معاملات تھے تو وہاں پہ اس کو ضمانتیں مل گئی ہیں.
اور یہ شر والے بھی کیس میں جب سپریم کورٹ نے انکار کر دیا تو وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں چلے گئے تو وہاں پہ بھی اس کو پروٹیکشن بیل مل گئی. یوں ضمانتوں میں تو اس کی سہولت کاری ہو گئی ہے. یہ ضمانتیں جو ہے یہ اس کو باقی توشہ خانہ میں تو نہیں ہوئی. تو توشہ خانہ میں تو بھی وہ اس میں بیٹھا بھی رہا. بیان آج نیب میں بھی پیش ہوا تھا. میں آج میلوڈی نیب آفس سے گزر رہا تھا تو وہ خاردار تاریں لگی ہوئی تھی. دونوں روڈ لال مسجد والے بند تھے. اس میں دا پنکی پیرنی کے ساتھ کیا اس کو کہتے ہیں, نام کیا ہے اس کا, بشرا بی بی. بشرا بی بی کے ساتھ یہ پیش ہوا ہے اور یہ بیان سیان ریکارڈ کرائے ہیں سارا کچھ ہے. کیونکہ وہ پیش نہ ہوتا اس کو ڈر تھا, خدشہ تھا. ویسے کل کے لیے کل پیش ہونا تھا, آج یہ پیش ہو گیا کہ آج اسلام آباد آیا ہوں زمان پارک سے تو ساری عدالتیں بھگتا لوں. ٹھیک ہے. تو اس نے سارے چکر بھگتائے, ہائی کورٹ, سپریم کورٹ اور یہ ساری معاملات. یہاں پہ بھی اس نے بیان سیان جو بھی ان کو تھا وہ ریکارڈ کرایا, یا جو بھی انویسٹیگیشن اب تو نئے بھی جانے کے اندر کیا کچھ ہوا ہے, ترتیبی ہے. تو بہرحال یہاں پہ بھی توشہ خانہ والا بھی حاضری اس نے آج دیا ہے نیب کے اندر. لیکن سپریم کورٹ سے بھی نامراد ہو کے لوٹا اور ہائی کورٹ سے بھی تقریباً نامراد ہو کے لوٹا. ہاں ہائی کورٹ سے بھی, ہائی کورٹ میں پھر بعد میں اس کو تھوڑا بہت ریلیف ملا ہے, ضمانتوں سے متعلق ریلیف ملا ہے, لیکن اس کیس میں نہیں ملا. ہاں اس کیس میں ابھی اس کو جو ہے نا وہ شر والا کیس اس کے گلے فٹ ہے بابا. فٹ ہے نا. ہاں سر, بلوچ کو قتل کیتے, بلوچ نہ خون ضائع تئی میں نہ ویسے. ہاں چلیں, بہت شکریہ طیب بلوچ. ویورز, طیب کے ساتھ آپ نے پروگرام سنا, امید پسند آیا ہوگا. اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی, تب تک اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.